बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हम अल्लाह के शुक्रगुज़ार हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें मुसलमान पैदा किया और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उम्मती बनाया। हम रब की तौहीद को भी मानने वाले हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को भी मानने वाले हैं। हुज़ूर आखिरी नबी हैं और हम आखिरी उम्मत है। हुज़ूर के बाद कोई नबी नहीं आना और इस उम्मत के बाद किसी उम्मत ने नहीं आना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को सारी मखलूक़ात से अफजल करार दिया है। इंसान दुनिया में आया है तो उसकी ज़िंदगी में खुशी भी आती है, गम भी आते हैं, बीमारी भी आती है, सेहत भी होती है। बीमारी और सेहत अल्लाह की तरफ से है, गमी और खुशी भी अल्लाह की तरफ से है। ये एज़ाज़ अल्लाह ने हज़रत इंसान को दिया है और इंसानों में भी सिर्फ मोमिन इंसानों को, कि उनको अगर कोई तकलीफ़ बीमारी पहुंचती है तो अल्लाह उसकी बरकत से उसके दर्जात को बुलंद करते हैं। मोमिन को अगर तकलीफ़ होती है, यहाँ तक कि हदीस पाक में आता है कि मोमिन को अगर पाँव में कांटा भी चुभता है तो अल्लाह इससे उसके दर्जात को बुलंद करते हैं। बीमारी और बीमारी के बाद शिफा अल्लाह की तरफ से ही है। लेकिन याद रखें कि अगर कोई इंसान बीमार हो जाता है तो उसे अपना इलाज करवाना चाहिए। इलाज का हुक्म दिया गया है और इलाज के साथ परहेज़ भी उसे करना चाहिए। शरीयत ने बड़ी ताकीद के साथ ये बात की है। अब बीमारी सिर्फ जिस्मानी ही नहीं होती बल्कि रूहानी भी होती है। जिस तरह जिस्मानी बीमारी का इलाज करने वाले डॉक्टर्स होते हैं, मुआलिज होते हैं, इसी तरह रूहानी बीमारी का इलाज करने वाले भी मुआलिज और आमिलीन होते हैं। कोई भी बीमारी हो तो उसका इलाज उसके माहिर से करवाना चाहिए। हाँ, अगर किसी ने उसका इलाज बता दिया है माहिर ने, तो आप उसके बताए हुए तरीके के मुताबिक खुद से भी अपना इलाज कर सकते हैं, चाहे मेडिकल का हो चाहे वो रूहानी हो। अब एक बात याद रखिएगा, अब आप जानते हैं कि बीमारी जिस्मानी हो या रूहानी हो, तब तक उसका इलाज मुश्किल होता है जब तक उसकी तशख़ीस ना हो जाए। कोई भी बीमारी है, रूहानी या जिस्मानी, इसमें अगर कोई चीज़ अहम है तो वो है तशख़ीस। तशख़ीस हो जाएगी तो इलाज आसान हो जाएगा। डॉक्टर या तबीब की तशख़ीस अगर सही हो गई है तो वो मरीज़ को अपनी तशख़ीस के मुताबिक मुख्तसर सी दवाई देगा, अल्लाह मरीज़ को शिफा अता फरमाएंगे। इसी तरह अगर कोई रूहानी मरीज़ है, मुआलिज ने उसकी तशख़ीस की, तशख़ीस के बाद वो मुख्तसर सा वजीफ़ा, मुख्तसर सा अमल बताएगा या करेगा, अल्लाह रूहानी मरीज़ को शिफा अता फरमाएंगे। तो तशख़ीस बड़ी अहमियत रखती है, वो चाहे जिस्मानी बीमारी हो चाहे रूहानी बीमारी हो। अगर कोई बंदा ये समझता है कि वो रूहानी मरीज़ है और वो अपनी तसल्ली करना चाहता है, आज मैं तशख़ीस का एक अमल आपके गोशगुजार करने जा रहा हूँ। इससे सीखने वाले आमिलीन भी फ़ायदा उठा सकते हैं और घर में बैठे लोग जिन्हें ये लगता है कि उनके ऊपर कोई रूहानी मर्ज़ है, तो वो इस बताए हुए तरीके के मुताबिक तशख़ीस करके मालूम कर सकते हैं कि उनको रूहानी मसला है या नहीं है। ये तशख़ीस का बड़ा ही आसान तरीका है, घर में खुद किया जा सकता है। करना क्या है कि जिस मरीज़ को रूहानी मसला है, आपने उसकी इस्तेमाल की हुई कमीज़ को लेना है। जो कमीज़ उसने 1-2-3 दिन पहनी हुई हो वो आपने ले लेनी है। धोए बगैर आपने उसको चेक करना है। सबसे पहले ये कमीज़ आपने ली, इस तरीके के साथ आप इसको चेक करेंगे। ये बड़ा ही आसान तरीका है, घर में आप खुद कर सकते हैं, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। ये देखें, यहाँ से और इस तरफ से आपने इसको बराबर कर लेना है, मुकम्मल तौर पे अपने सामने रख लेना है। यूं हर तरफ से खींच के आपने इसको सामने रख लिया। अब आप इसको मापेंगे। मापने के मुख्तलिफ तरीके हैं, आप बालिश के साथ भी माप सकते हैं, आप कोई लकड़ी वगैरह लेके उसके ज़रिए भी माप सकते हैं, आप इंची टेप के ज़रिए भी माप सकते हैं। बालिश से मापने का तरीका यह है कि आप यूं इस तरह शुरू करेंगे, यूं आप मुकम्मल माप लेंगे कि कितनी हुई है। बेहतर यह है कि आप इंची टेप के साथ इसको मापें। यहाँ से शुरू करें,
یہ آ گئی 41 پہ. اب دیکھیں اس کو چھوڑ دیا. اب پڑھائی کرنی ہے. اس کو سامنے رکھ کے آپ نے پڑھنا شروع کرنا ہے. سب سے پہلے درود شریف پڑھنا ہے. درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے. سورہ فاتحہ کے پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کا پہلا رکوع پڑھنا ہے. پہلا رکوع پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کا آخری رکوع پڑھنا ہے. اب بقرہ کا آخری رکوع پڑھنے کے بعد سورہ والصافات کی آپ نے ابتدائی 11 آیات پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے سورہ جن کو پڑھنا ہے. سورہ جن کی بھی ابتدائی 4 آیات پڑھنی ہے. اور درمیان میں آپ نے ایک دفعہ سورہ مزمل کو بھی پڑھنا ہے. اس کے بعد آیت الکرسی کو پڑھنا ہے. آیت الکرسی کو پڑھنے کے بعد آخری 3 سورتیں آپ نے پڑھنی ہے. پھر درود پاک پڑھنا ہے اور ایک دفعہ آپ نے پھونک لگا دینی ہے. اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے دوبارہ پڑھائی کرنی ہے وہی جو آپ نے پہلی دفعہ کی ہے کہ سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے, پھر سورہ بقرہ کا پہلا رکوع پڑھنا ہے, سورہ بقرہ کا آخری رکوع پڑھنا ہے, آیت الکرسی پڑھنی ہے, سورہ والصافات کی ابتدائی 11 آیات اور سورہ مزمل کو پڑھنا ہے, اور پھر آپ نے سورہ جن کی ابتدائی 4 آیات پڑھنی ہے, آیت الکرسی اور پھر آخری 3 سورتیں. یہ اگر آگے پیچھے ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, باقی ان سب کو پڑھنا ہے جو بتایا گیا ہے. آپ نے پھونک لگا دینی ہے. اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے تیسری مرتبہ پڑھنا ہے. جب آپ تیسری مرتبہ پڑھ کے پھونک لگائیں گے تو اب آپ نے اس قمیض کو اسی طرح ماپنا ہے جس طرح پہلے ماپا تھا. مکمل طور پہ اسی ترتیب کے ساتھ آگے پیچھے سے برابر کر کے آپ اس کو ماپیں گے. یہ دیکھیں ہم نے اس کو پڑھائی کرنے کے بعد ماپا ہے تو یہ اتنی ہی ہے جتنی تھی. اس کے اندر کوئی فرق نہیں آیا, لہٰذا اس مریض کو کچھ نہیں ہے. ہاں اگر یہ قمیض بڑھ جاتی ہے تو پھر جادو کے اثرات ہیں, اگر یہ کم ہو جاتی ہے تو جنات کا معاملہ ہے, اگر نہ بڑھتی ہے نہ گھٹتی ہے مکمل رہتی ہے تو پھر اس کے اوپر روحانی مسئلہ نہیں ہے. اگر اسے کوئی بیماری ہے تو پھر جسمانی مسئلہ ہے, ڈاکٹر کے پاس جا کے وہ اپنا علاج کروائیں. یہ تشخیص کا ایک طریقہ ہے جو ہم نے آپ سے شیئر کیا ہے, اس کو آپ آرام سے اپنے گھر میں کر سکتے ہیں. یاد رہے کہ یہاں پہ ایک تھوڑا سا معاملہ ہوتا ہے قمیض کی تشخیص میں. یہ تشخیص بزرگان دین کی طرف سے ہے اور یہ بالکل ٹھیک ہے اگر اس کے اندر کوئی کسی قسم کی 2 نمبری نہ کی جائے. عام طور پہ اس طرح ہوتا ہے, خود سے ہی قمیض کو بڑھا گھٹا کر اگلے مریض کو یہ شو کرتے ہیں کہ تمہارے اوپر جادو ہے لہٰذا اس کا علاج کرواؤ, ہمیں اتنے پیسے دو. یہاں پہ آپ نے تسلی رکھنی ہے. بہتر یہ ہے کہ آپ خود سے ہی تشخیص کریں اس کی, تاکہ کسی اور کے ہاتھوں میں آپ اس کو دیں گے تو وہ اپنی طرف سے اس میں اضافہ کر سکتا ہے, کمی کر سکتا ہے. وہ ترتیب بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جس ترتیب کے ساتھ کمی بیشی کی جاتی ہے. اب دیکھیں یہی قمیض ہے, اس کو ہم ماپتے ہیں بالش کے ساتھ. اس طرف سے ہم نے ماپنا شروع کیا, یوں آگے ہم یہ 2 3 4 3 4 بالش اور ٹوٹل 7 انگلیاں یہ ہے. اب ہم اس پہ پڑھائی نہیں کرتے, اس کو خود ہی میں پڑھائی کیے بغیر ماپتا ہوں اسی ترتیب کے ساتھ. آپ نے دیکھنا ہے بس. ایک 2 3 4
یہ دیکھیں پورا اضافہ ہو گیا ایک انگلی کا. تو یہاں پہ تھوڑا سا مسئلہ ہو جاتا ہے, اکثر یہ کر دیتے ہیں بالش پہلی دفعہ کم کھول لیتے ہیں اور دوسری دفعہ زیادہ کھولتے ہیں, تو اس میں یہ بڑھ جاتی ہے. بالش سے ماپنے کی بجائے آپ اس کو انچی ٹیپ سے ماپیں, جس میں جو مسئلہ ہوگا پتہ چل جائے گا. آپ اپنے لیے بھی اس کو کر سکتے ہیں, دوسروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں. یہ ایک تشخیص کا طریقہ تھا جو ہم نے آپ سے شیئر کر دیا ہے. اس کو اپنے استعمال میں لا کے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر 0345672860 ہے. واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے آپ رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں.